नून लीग को पिछले 24 घंटे के दौरान दो बहुत बड़े बड़े धचके लगे हैं और ये ऐसे धचके हैं कि जिनको नून लीग ने अपने लिए कैश करवाने की कोशिश की थी, अपने लिए इनका अपने मतलब के लिए इनको सामने लाए थे, मगर ये उल्टा इनका यानी कि 100% ये अपने हक में करवाना चाहते थे तो 100% इनकी मुखालफत में इनको दो ऐसे बड़े बड़े सदमे सहने पड़े जिनकी मुखालफत में गए हैं कि यकीन जानिए नून लीग ने कभी ये सोच भी नहीं रखा था। एक सदमा था डॉक्टर अब्दुल कदीर मरहूम का और दूसरा सदमा था मलिक रियाज का। डॉक्टर अब्दुल कदीर मरहूम जो हैं वो इंतकाल कर चुके हैं, वो उनके इंतकाल को काफ़ी अरसा गुजर चुका है, लेकिन जो मलिक रियाज है वो जिंदा, यानी कि अंदाज़ा लगा लीजिए कि इन्होंने छुट्टी दे के कि जी छुट्टी है और इस दिन हम एटमी ताकत बने थे, जो बातें जो क्लिप्स जो चीज़ें डॉक्टर अब्दुल कदीर मरहूम की सामने आती रही, जो उनकी चीज़ें सामने आती रही, नून लीग का उन्होंने बिल्कुल प्रोपोगंडे का बेड़ा करके रख दिया, क्योंकि हर जगह वो उनकी वीडियो चलती रही कितने के जी जब हमने एटमी धमाके किए थे तो नवाज शरीफ तो वो आपने अपनी फैक्ट्री के अंदर लोहे की वेल्डिंग करते थे। ये अब कितना ज्यादा क्लिप उनका वायरल हुआ, कितने ज्यादा लोग इसको देखते रहे, उनके और इंटरव्यूज इसी तरह के सामने आते रहे। सुहेल फड़ाज के साथ उनके इंटरव्यू का क्लिप जो था वो चलता रहा था। तो उस यानी कि छुट्टी वाले दिन सारी अवाम वेली थी, वो घरों के अंदर मोबाइल यूज कर रही थी और उस अवाम के सामने डॉक्टर अब्दुल कदीर की ये सारी बातें चल रही थी। और यकीन जानिए कि फिर ज्यादा जो इनके लिए नेगेटिविटी बनी डॉक्टर अब्दुल कदीर के हवाले से कि आप इनके जाके सोशल मीडिया हाउसेस, सोशल मीडिया पेजेस देख लीजिए कि वहां पर हर जानिब आपको नवाज शरीफ की और वो गौरी मिसाइल की और वो जो मिसाइल यानी कि वो ये तस्वीरें मिल जाएंगी कि पहाड़ों की, वो जो जहां जिन पहाड़ों के अंदर ये सब कुछ किया गया था वो उनकी तस्वीरें आपको मिल जाएंगी, नवाज शरीफ की ऊपर फोटो छपी हुई होगी। आपको कहीं भी नून लीग की जानिब से जो डॉक्टर अब्दुल कदीर थे उनकी रिप्रेजेंटेशन रैंडम केस को ये एक आधा किसी ने कर दिया हो तो कर दिया, वरना आपको तो उनकी तस्वीर भी नजर नहीं आएगी। इन्होंने हीरो नवाज शरीफ को बनाया हुआ था, तो वो पाकिस्तानी कौम ने सब सारी ने जो है वो उन्होंने डॉक्टर अब्दुल कदीर को बना लिया, तो बहुत बड़ा सदमा है, बहुत बड़ा सदमा। फिर उसके बाद आप ये देख लीजिए कि जो मलिक रियाज है यानी कि पूरे सिस्टम को जो साथ लेकर चलने वाला बंदा, जो ये कहता था कि जी मैं इसलिए सक्सेसफुल हूं क्योंकि मैंने तो अपनी फाइलों को पैसों के टायर लगाए हुए थे, उनको पहिए लगाता था, व्हील लगाता था, मैं तो तब सक्सेसफुल हो गया और मैं ये नवे से कर रहा हूं। और अब जो मेरे ऊपर ये नैब छापे मारता फिर रहा है, बेसिकली मुझे ये पॉलिटिकली यूज करना चाहते हैं, तो मैं कभी भी यूज नहीं होऊंगा, कभी भी टिश्यू पेपर नहीं बनूंगा। तो अब उन्होंने जो धचका यानी कि अब इनको भी बेसिकली इसीलिए इमरान खान को डैमेज करने के लिए यूज किया जाना था, और इमरान खान का डैमेज डेफिनेटली इसका मतलब ये था कि नून लीग के लिए, नून लीग की सपोर्ट है, नून लीग को ताकत मिल रही थी। तो दूसरा ये जो सदमा था ये मलिक रियाज यानी कि जो जिंदा इंसान है उनकी तरफ से मिला। अब उसके बाद फिर जो पाकिस्तान के बड़े बड़े इंटेलेक्चुअल्स हैं, जो सहाफ़ी हैं, जो जजेस हैं, जो वकला हैं, जो बड़े बड़े तज्जिया निगार हैं, उन्होंने कौन सी बातें की हैं, आप हैरान हो जाएंगे उनकी बातें सुन के कि उन्होंने कैसी कैसी बातें की हैं, बड़ी ही दिलचस्प हैं जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। लेकिन उससे पहले हम सबको दुआ करने के लिए तबारक व तआला पाकिस्तान के हकीकी हीरो डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को जन्नत अल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए और उनकी कब्र के ऊपर करोड़ों रहमतें नाजिल करे। अगर आप भी हम सबके साथ मिलकर पाकिस्तान के इस हीरो के लिए होने वाले इस दुआ में शामिल होना चाहें, मजलूम हीरो के लिए होने वाले इस दुआ में शामिल होना चाहें, तो कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन जरूर लिखिएगा और हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। मैं मुश्किल हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। अब नाज़रीन गिरामी आप ये देखिए कि ये हाफिज फरहत अब्बास की बात सुनिए, इनका बयान देखिए। कहते हैं तहरीक इंसाफ के इंटर पार्टी इलेक्शन को मुस्तरद करने वाले चीफ जस्टिस क्या अब होटल के कमरे में होने वाले नून लीग के पार्टी इलेक्शन पर एक्शन लेंगे? अभी आरिफ मलिक की बात सुने, कहते हैं मुर्तज़ा सोलंकी चाहते थे कि ताकतवर लोग इन्हें सेनेटर बनवा दें, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अब इनके अंदर एक लावा फटने को है। लतीफ खोसा की बात सुने, कहते हैं गद्दार वो थे जिन्होंने आधा मुल्क गंवा दिया सिर्फ इसलिए कि वो अवामी मैंडेट को तस्लीम नहीं करना चाहते थे। बदतरीन अस्करी शिकस्त थी बगैर गोली चलाए। ये सैयद समर अब्बास की बात सुने, कहते हैं अक्सर लोग आजकल सवाल उठा रहे हैं कि पाकिस्तान की माशी हालात देखें और फिर हम 28 मई को भी छुट्टी मना रहे हैं। हालांकि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि चीन, सऊदी अरब, यूएई में या IMF में 28 मई की कोई छुट्टी नहीं और वो सब काम कर रहे हैं, इसलिए हमें फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है। हमाद अजहर की बात सुने, कहते हैं कौमों को कभी भी डंडे के जोर पर नहीं दबाया जा सकता। ये 2024 है, ये 2024 है, 1924 नहीं प्यारे। सना बुच्चा की बात सुने, कहती हैं मियां शहबाज शरीफ को चाहिए कि अगले बरस 25 मार्च की छुट्टी देकर 92 का वर्ल्ड कप भी नून लीग के खाते में डाल लें। शेर अफजल मरवत की बात सुने, कहते हैं पिछले साल कोर कमांडर हाउस को एक साजिश के जरिए उन लोगों ने जलाया जिन्होंने मादिर मिल्लत फातिमा जना को गद्दार कहा था, जो रजीम चेंज की साजिश में सहूलतकार बने। ये 9 मई का ड्रामा रचाने का एक ही मकसद था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कुचला जा सके। रिजवान अली जई की बात सुने, कहते हैं 1985 से अब तक हर कुछ अरसे बाद इस प्रोडक्ट की रीलॉन्चिंग की जाती है, लेकिन प्रोडक्ट फिर भी नहीं चल पा रही। मुराद सईद की बात सुने, कहते हैं लीडर का इशारा है सफ़ें सीधी कर लें, अब वक्त आज़ां हुआ चाहता है, जल्द मैदान में उतरना है, तुंदही से लड़ना है, अपने लिए, अपने मुस्तकबिल के लिए, अपने खान के लिए।
اصغر جویا کی بات سنے کہتے ہیں جس کو پنجاب کا ڈپٹی اسپیکر بنایا ہے وہ مجھ سے 15,000 ووٹوں سے ہار گیا ہے. میں چیلنج کرتا ہوں اگر وہ بہاولپور کسی چوک یا مسجد میں قرآن پر حلف دے کہ وہ کامیاب ہے میں اپنی تمام پٹیشن واپس لے لوں گا. شوکت بسرا کہتے ہیں پاکستان کی سیاست کے 2 نایاب ہیرے جعلی آڈیو اور ویڈیو بنا کر بلیک میلنگ سے حکومتیں گرانے اور بنانے کے ماہر. حامد میر کی بات سنے کہتے ہیں ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے غوری میزائل کا رخ اسرائیل کی طرف کرنے کی کوشش کی تھی لیکن انہیں عبرت کا نشان بنا دیا گیا. صد افسوس جو پاکستان اور اسلام کے لیے اچھا کام کریں ہم اسے ویسے ہی غدار بنا دیتے ہیں. سمینہ بادشاہ کی بات سنے کہتی ہیں یوم تکبیر عمران خان، معیشت عمران خان، سوشل میڈیا عمران خان، الیکشن عمران خان، عدالتی معاملات عمران خان، خارجہ امور عمران خان. حکومت سے کسی معاملے پر سوال کر کے دیکھ لیں ایک ہی جواب آتا ہے اس قدر خوف زدہ حواس باختہ حکومت تف ہے. اب آپ یہ سہیل وڈائچ کی بات سنے کہتے ہیں ہر کوئی اپنی حد میں رہے اپنے آئینی اختیارات سے بڑھنا سراسر غلط ہے چاہے کوئی بڑا تارڑ ہو یا کراچی کا اہم وڈا، معمور من اللہ ہو یا پھر پسرے ستار. اب اس کے بعد آپ قاسم سوری کی بات سنیں کہتے ہیں یوکرین سے کیڑوں والی گندم منگوا کر نگرانوں اور فارم 47 والوں نے 85 ارب روپے کی دہاڑی لگائی. یہ بے شرم لوگ پاکستان کو مسائل سے نکالیں گے تف ہے ان سب پر. عدیل سرفراز کی بات سنے کہتے ہیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے سامنے صحافیوں نے کہا تھا کہ ارشد شریف کا کیس نہیں لگ رہا. قاضی صاحب نے کہا کہ میں فائل منگوا کر چیک کرتا ہوں. اب 3 سے 4 ماہ ہو گئے ہیں ابھی تک نہ فائل منگوائی گئی نہ ہی شہید ارشد شریف کو انصاف ملا. ثاقب بشیر کی بات سنے کہتے ہیں ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی تصویر کہیں نظر نہیں آ رہی. اور نیچے پھر آپ یہ دیکھ لیجئے کہ اخباروں کے پیس ہیں اور 28 جو نواز شریف ہے اس کی تصویر لگا کے ذوالفقار علی بھٹو کی تصویر لگا کے لکھا گیا جی ہم 28 مئی والے ہیں نہ جھکے تھے نہ جھکیں گے، ایٹمی قوت بنایا تھا معاشی قوت بنائیں گے، وطن کے ہم رکھوالے ہیں ہم 28 مئی والے ہیں نہ جھکے تھے نہ جھکیں گے. پورے پاکستان کے اخباروں کے اندر نواز شریف کی تصویریں آئی ہوئی ہیں اور یہ نعرہ لگا ہوا ہے لیکن کہیں پر بھی ڈاکٹر عبدالقدیر خان نہیں ہے. جسٹس محسن اختر کیانی کے ریمارک سنے کہتے ہیں جب انہوں نے مداخلت کی کوشش کی بہت خوفناک نتائج آئے ہیں. پاکستان کی تاریخ بدنام ترین تاریخ ہے. ربیہ باجوہ کہتی ہیں قاضی فائز عیسیٰ جب سے آئے ہیں ہمیں بڑا افسوس ہے جو انسانی حقوق کی بات کرتے تھے پارلیمنٹ میں بیٹھتے تھے انہوں نے آئین کی کتاب لہرائی لگتا ہے کہ ان کے آئین کے اندر بنیادی انسانی حقوق کا چیپٹر ہی نہیں ہے. لگتا یوں ہے کہ پاکستان کا آئین عملی طور پر معطل ہے. عارف حمید بھٹی کی بات سنیں کہتے ہیں اہم عہدوں پر تعیناتیوں کے لیے مشاورت شروع کر دی گئی. بڑی تبدیلیوں کے بعد بھی سیاسی استحکام کے آثار نظر نہیں آ رہے. بہتری کے لیے قانون کی حکمرانی یقینی بنانی ہوگی. یہ وہ تمام تر باتیں ہیں یہ وہ تمام تر بیانات ہیں ناظرین گرامی کے جو اس وقت نون لیگ کے لیے بڑی پریشانی کا سبب بنے اور نون لیگ کو ان چیلنجز سے نمٹنے کے لیے بڑی محنت بڑا کام کرنا پڑے گا. عوام کے اندر اپنی محبت پیدا کرنی پڑے گی، عوام کو اپنے ساتھ کھڑا کرنا پڑے گا، ورنہ اس طرح کے حالات کے اندر کسی بھی سیاسی پارٹی کے لیے کسی لمبے عرصے تک ان کے لیے بڑا مشکل ہو جاتا ہے کہ وہ اپنے معاملات اسی طرح چلاتے رہیں جیسے پاکستان کے اندر چل رہے ہیں، جب اپنے حالات کو اسی طرح رکھیں جیسے پاکستان کے چل رہے ہیں. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے ہماری اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا، اور ہمارے چینل کو اگر آپ نے فیس بک پہ ہماری ویڈیو پہ دیکھی ہے تو ہمارے چینل فیس بک پیج بگا فیکٹس کو فالو کر لیجیے گا، اور اگر آپ نے ہماری ویڈیو ہمارے یوٹیوب چینل کے اوپر دیکھی ہے تو ہمارے یوٹیوب چینل بگا فیکٹس کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا.